Bilal Saab, I think we're back with another episode. तुम तंग नहीं आते क्या क्या के? बस यार अब तो आदत सी पड़ गई है, मैं ऐसे जी रह के. We are back. 2 episodes किए, we're back. पर 3 महीने की break, we're back. But yeah. कोई तो मिलेगा जो हमसे प्यार करेगा, हम जैसे हैं वैसे करेगा. We're back. हम सेटअप शूटअप बना रहे थे, देखिए हमारी हसीन शक्ल नजर आ रही है आप लोगों को. सेटअप बना रहे थे. But yeah, 2021 sorry 2021 आ गया, अब तो 2020 का आ गया. Yeah, it just flew by. तो हमने लेकिन we did a lot. थोड़ा रिवन टाइप भी किया जा सकता है. कर लेते हैं. और हमने तो रिवन नहीं बेस्ट था. मुझे याद है, लेकिन हम इतना रहे भी नहीं है ना वो with that YouTube community के ख्याल से. मैंने तो इतना नहीं रहा in touch. Relevant नहीं in touch मतलब मैं तो नहीं इतना देखता रहा. मतलब थोड़ी खबर ही आती नहीं, कभी किसी लड़ाई हो रही है, कभी किसी लड़ाई हो रही है. और ट्विटर बॉय कैंसिल कर ऐसे लोगों को ये कुछ गलत कह दिया. यस, आज मैंने तो किसी को कैंसिल नहीं, आज की ट्वीट मिल गई. यस, मैंने तो किसी को कैंसिल नहीं किया. बट yeah, 2020 was a roller coaster of events definitely. बहुत बहुत बुरी चीजें भी हुई, and ये भी बुरी बात होगी to not highlight the positive things that happened as well. बहुत सी चीजें भी हुई, हमने बड़े अच्छे स्टेप्स लिए. We started doing that tree planting thing. अभी भी महीने में एक दफा बिलाल और मेरी कोशिश होती है कि हम लोग जाके कर रहे हैं. थिंग इज कि अक्सर लोगों की आई होती है स्टोरीज वगैरह कि ये just doing this plantation drive ये वो. It's really cool, but the thing is कि जो हमने कुछ को टीवी पे भी देखा था, हमने 27 या 28 प्लांट्स प्लांट किए, तो कहाँ पे. हाँ, मैं लिटरली 4 दिन बाद खुद गया वहाँ पे, तो सिर्फ 2 या 3 लगे हुए थे दरख्तों के, सारे पुट गए हुए थे, उखाड़ दिए तो नहीं इसने भी है. और जो हमने जगह साफ की थी वो भी फिर से गंदी हो गई. फिर बंदा डीमोटिवेट हो जाता है इस तरह से कि हमारी आवाम इस तरह की है कि माशाल्लाह उनको पसंद ही नहीं है साफ रहना. शायद हम आए हैं कहाँ से, शहर से उठ के हम जा रहे हैं अपने अच्छे घरों से, जाकर उनकी सफाई कर रहे हैं और वो और घर फेंकी जा रहे हैं. But yeah, we still are trying. Inshallah, 2021 में भी शायद और बेहतर कर लें. इंशाल्लाह. मेरे से चलो आगे चलो. Furthermore, 2021 I think. अपना पूरे 2020 का वो तो ना एक छोटा सा इंडिविजुअली वो दो, अपना इंडिविजुअल 2020 का रिव्यू दो. 2020 का रिव्यू दें. वैसे बिलाल साहब ने तो पोस्ट किया अपने IG पे, बट हाँ मैं आई कैन थिंक अप ऑफ समथिंग. फॉर स्टार्टर्स आई रिमेंबर कि 2020 में ये हुआ अल्हम्दुलिल्लाह के ना, आई फाउंड माई रिलीजन यू कैड से, इन सेंस के पहले मैं बिल्कुल नमाज नहीं पढ़ता था, और मतलब मुझे कोई रुख मतलब कोई अट्रैक्शन नहीं थी टूवर्ड्स रिलीजन. 2020 में मैं थोड़ा सा ना इंडिविजुअल अकेले बैठ के विदाउट एनी प्रेशर में थोड़ा पढ़ा ना, तो फिर मुझे थोड़ी शौक पैदा हुआ, नमाज पढ़ना मैंने शुरू की. 2020 में आई स्टार्टेड अ लॉट ऑफ एंटरप्रेन्योरल स्टफ, बहुत ज़्यादा वेंचर्स मैंने शुरू किए अल्हम्दुलिल्लाह. और 2020 में आई लर्नड अ लॉट, मेरे बहुत ज़्यादा रिजल्ट वगैरह आए जिससे थोड़ा सी मुझे अपना लाइफ का कहने फोकस मिल गया. बट यार 2020 वाज अ ह्यूज लर्निंग एक्सपीरियंस फॉर मी. बिलाल साहब आपके लिए, और बिलाल साहब तो बहुत इवेंटफुल ईयर था. इवेंटफुल ईयर था. शुरू कहाँ से हुआ फ्रॉम अस प्लांटिंग ट्रीज. हाँ वो भी था, ठीक है. फिर क्रैपिटो पे बैठ के दोस्त से बातें कर रहा था, मुझे ये सीन याद आता है about how there's a new virus in China, ठीक है. और वहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में आग लग रही है, World War 3 हो रही है, बैठ डिस्कस कर रहे थे. लिटरली 21 days after that लॉकडाउन हो गया लाहौर में, पाकिस्तान में. मार्च आ गया अभी. हाँ, फरवरी की बात है, ठीक है. तो उसके बाद मार्च हुआ, मार्च पे लॉकडाउन था. लॉकडाउन में सारे क्वारंटाइन थे कि भाई बाहर नहीं निकलना, ये नहीं है, सैनिटाइज करना है, मास्क पहनना है, प्रिकॉशनरी लेवल फुल अपने उस पर थे, एक्सट्रीम पे थे. लेकिन फिर एक ऐसा वो आया कि मुझे हॉस्पिटल में, जहाँ पर सबसे ज़्यादा वो होता है रिस्क, हॉस्पिटल में मुझे अबाउट 15 to 16 days गुजारने पड़े, ठीक है. उसके बाद रमज़ान तो उसी में था, ठीक है.
پھر کیا ہوا, ایک چیز مس کر رہا ہوں. خیر پھر بک کا خیال آیا, پھر بک شروع کی, 32 days بک کمپلیٹ کی. ٹھیک ہے 31 نہیں تھا, 32 تھا شاید, ہاں 32 days میں بک کمپلیٹ کی. پھر پتہ چلا کہ بھائی جان بھائی کی کیا کہتے ہیں اس کو, وہ بھی ہو گئی ہے, ہاں بھی کر لی. تو پھر انگیجمنٹ ہو گئی, انگیجمنٹ ہو گئی بھائی کی. پھر گھر بھی رینوویٹ ہونا شروع ہو گیا, اوپر والا جو نیا اسٹوڈیو ہے سر بھائی کا. ٹھیک ہے, اور کیا ہوا, اور اس کے بھائی کی شادی ہو گئی, اس سے گھر میں ایک نیا ممبر آ گیا. اور I think for everyone it was a huge learning experience. بلال صاحب came out with his own book. ماشاءاللہ یار پڑھو یار, بہت اچھی بک ہے. ابھی ویسے میرا انشاءاللہ ڈیٹیل ریویو آئے گا. پھر ایک اور چیز میں نے 2020 میں کی نا, وہ یہ تھی کہ I made a lot of new friends. لیکن I think the best thing that I learned was to not be dependent. مطلب to not be dependent on anyone else for approval or my happiness. مطلب پہلے ہوتا تھا نا کہ یار I'm feeling down تو I'll call a friend up اور باہر چلے گئے یہ وہ, which is a form of distraction. 2020 میں because we were quarantined for so long, I learned how to be happy, how to be at peace with my own self. اب if I'm down, I don't need anyone else وہ مجھے آ کے cheer up کرے. اپنے آپ میں خوش رہنا سیکھ لیا میں نے, الحمدللہ. really nice. یار تو بھوک کیوں لگ رہا ہے, میں سو کے اٹھا ہوں. کیوں سو بھی اٹھے میرے خیال. ہم نے 2020 میں کچھ کو ٹی وی کے لحاظ سے بڑا کچھ ہم نے اکمپلش کیا. وی میڈ پوڈکاسٹ ود سو مینی انفلوئنشیل پیپل کے علاوہ ہم نے بہت زیادہ دوستیاں کی جو ابھی تک الحمدللہ قائم ہے, کافی حد تک قائم ہے. But we also fell out with some people. لیکن کافی حد تک قائم ہے, جن کے ساتھ قائم ہے ان کے ساتھ بہت اچھے طریقے سے قائم ہے. اور امید پہ دنیا قائم ہے. امید تو یہی ہے کہ ٹی وی اس دفعہ 2021 میں قائم ہی رہے. بلال صاحب کی اے لیول آنے والے ہیں, میرے بھی 60 سوٹ تو آنے والے ہیں خیال سے. بٹ یس انشاءاللہ کوشش ہوگی کہ ہفتے میں ایک دفعہ میں چکر لگا دوں بلال طرف اور ایک ویڈیو ہم بنا دیں. ٹھیک ہے. اینڈ بفور اینڈنگ دا ویڈیو ایک سوال آئی تھنک جو ساروں کے ہی دماغوں میں ہوگا, سارے ہی سوچ رہے ہوں گے اباؤٹ دس کہ ویئر ایگزیکٹلی ڈو وی گو فرام ہیئر. ابھی بھی کرونا وائرس ختم ہونے کا کوئی نام و نشان نہیں نظر آ رہا. 3 نیو اسٹرینز آ گئی ہیں اور جسٹ دا ورلڈ اسٹل ان اے لاٹ آف ٹرموائل. ابھی یہ وہ ٹریٹی ختم ہونے لگی ہے, یو ایس اے رشیا کی جو آرمز ٹریٹی ہے وہ بھی ختم ہونے والی ہے. تو ویئر ایگزیکٹلی ڈو وی گو فرام ہیئر؟ بلال صاحب یور فلسفہ آن دس کوسچن. ایک کمنٹ باکس میں بتا رہے لوگ. اللہ حافظ. ہم تھوڑا سا فلسفہ دے دیں, وہ بھی بتا دیں کمنٹ باکس میں. میرے خیال سے امید پہ دنیا قائم ہے. اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھیں. ہی از ڈوئنگ ایوری تھنگ فار اے ریزن. کوئی بگر پلان ہے ٹو آل آف دس, اور بس آپ پریکاشنز لے کے رکھیں, اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھیں اور بس چلتے جائیں. آج کا اور لائف اوپر اپس اینڈ ڈاؤن, کبھی بڑے اپس ہوں گے تو کبھی بہت بڑے ڈاؤنز ہوں گے, جیسے ابھی کرونا وائرس چل رہا ہے. تو بٹ یا دیٹس لائف, یو ہیو ٹو لرن ٹو لیو ود اٹ. بلال صاحب یور فلسفہ آن دس, on what? on this question کہ where exactly do we go from here؟ اس کے بعد ہم بند کر کے جائیں گے سونے. یہ تھا بلال صاحب کا. ٹھیک ہے, فلسفہ بلال صاحب نے اپنا فلسفہ دے دیا ہے. آئی ہوپ یو گائز لائک دا ویڈیو. سبسکرائب اینڈ اسٹے ٹیون فار مور کچھ کہو ٹی وی کانٹینٹ. اتنا سسپینس دیا اینڈ میں یہ جو آپ دیے ہیں. یس دیٹس کچھ کہو ٹی وی فار یو. سی یو گائز دا نیکسٹ ٹائم. خدا حافظ کر دیں, آپ بھی خدا حافظ کر دیں. خدا حافظ. ڈر کے گئے. خدا حافظ بھائی جان.